अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम मेरी आवाज़ के साथ असमत हाशवानी हाजिर है। नाजरीन, आज हम एक ऐसे प्रोग्राम में आए हैं जो हुनरमंद नौजवानों का प्रोग्राम है। खुशहाल पाकिस्तान की तरफ बढ़ने के लिए हुनरमंद नौजवानों की ज़रूरत है, और आज की ये ज़रूरत है कि ये 52% आबादी है ख़वातीन की, और उसी के साथ साथ 65% आबादी नौजवानों की। उनको आगे बढ़कर अपनी ज़िम्मेदारियों का एहसास करना होगा। वज़ीर आज़म के एहसास प्रोग्राम को और उसी के साथ साथ हुकूमत के इदारे जो नौजवान की बेहतरी के लिए ट्रेनिंग कर रहे हैं, उनके लिए मौक़े पैदा कर रहे हैं, उनको अडाप्ट करें ताकि वो पाकिस्तान बनाएं जिसकी ख्वाहिश हम सब लोग मिल के करते हैं। It gives me immense pleasure to be here for a number of reasons. Number one, I am a great fan of IT and communication and the ability and the leverage which IT provides for expanding communication first, and then businesses second, and then links throughout the world. The second, my passion is that there should be women empowerment in Pakistan, jiske liye sabse acha zariya is the IT. औरतों का इसके अंदर इन्वॉल्व होना, तो पाकिस्तान की मईशत के अंदर कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना भी ये कहते रहे कि जिस कौम के अंदर औरत साथ साथ नहीं चलेगी वो तरक्की नहीं कर सकती। आई एम सो मच अवेयर ऑफ IT कि ये बहुत सारे चीज़ें जो है वो IT के ज़रिए जाएंगे। ये जो दुनिया का नया निज़ाम है ये तो बड़ा अहम है, मेरे जैसे मुल्क के लिए आसानी पैदा कर दी। वरना ब्रिक एंड मॉर्टर अंदाज से अगर कोई चीज़ बेचनी भी होती थी तो लोग दुकान खोलते थे, तलाश करते थे ग्राहकों को, और बाहर किसी मुल्क में भी अगर एक्सपोर्ट कर दिया तो वहाँ भी होलसेलर को एक्सपोर्ट किया, होलसेलर ने कमीशन बनाया, रिटेलर ने कमीशन बनाया, फिर घर तक गया। ये ज़माना ऐसा है कि डायरेक्ट फ्रॉम बिजनेस टू द पर्सन जो आपका ख़रीदार है वहाँ तक बात पहुँच जाए। टेफ्टा पंजाब जो है वो ना सिर्फ पंजाब का बल्कि पूरे पाकिस्तान का सबसे बड़ा स्किल प्रोवाइडर है। यानी 403 इंस्टीट्यूट हैं इस अदारे के, हर तहसील पंजाब की हर डिस्ट्रिक्ट के अंदर ये अदारा है, और बेशुमार कोर्सेज जो है वो भी कराता है, और 90,000 स्टूडेंट्स को ट्रेन करता है। आपने इस प्रोग्राम को कैसे देखा, वज़ीर आज़म के विज़न को और कामयाब और हुनरमंद नौजवान के हवाले से आपके तजुर्बात क्या हैं? जो ये प्रोग्राम इन्होंने किया है, ये रूरल जो एरियाज़ हैं हमारे, उनकी जो ख़वातीन हैं जो कि बाहर निकल के काम नहीं कर सकती, उनके लिए बहुत अच्छा इनिशिएटिव है हमारे प्राइम मिनिस्टर की तरफ से, ताकि वो लोग जो घर में बैठ के कोई भी ऐसा इनिशियल स्टेज पे कारोबार बिज़नेस अपना स्टार्ट कर सकती हैं, ताकि वो घर बैठ के अर्निंग कर सकें और अपने घर को सपोर्ट कर सकें। क्योंकि आपके सामने आजकल का जो हमारा इरा है उसमें आप 1% पे डिपेंडेंट नहीं हो सकते। इसके लिए हमारी जो ख़वातीन हैं जो काम करना चाहती हैं लेकिन बहुत सी बाउंड्रीज़ हैं उनके सराउंडिंग्स में, तो वो घर बैठ के इस स्किल्स को सीख के तो आप घर बैठ के छोटा सा भी बिज़नेस जो है वो रन कर सकती हैं। नाज़रीन, ये कामयाब नौजवान और कामयाब और खुशहाल पाकिस्तान की तरफ बढ़ते कदम जो हैं उसमें अस्मा परवीन भी शामिल है। अस्मा, आपका क्या प्रोजेक्ट था, और ये जो बड़ी तकरीब हो रही है इसमें आप शरीक हैं, आपका प्रोजेक्ट क्या था? मैंने यहाँ से पार्लर का सीखा और मैं अपना दुबई ब्यूटी सैलून चला रही हूँ। इससे हमें बहुत फ़ायदा ये हुआ कि जो हमारी आने वाली नई जनरेशन है उनको मौके मिल रहे हैं, बच्चियों को सिलाई सिखा रहे हैं, ब्यूटिशन का सिखा रहे हैं। हुकूमत की तरफ से कितना कर्जा मिला और अब आपकी क्या पोजीशन है, आगे काम को कैसे बढ़ा रहे हैं? हुकूमत की तरफ से ये कि हम आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ेंगे इंशाल्लाह। ये हमें सपोर्ट कर रहे हैं और कोशिश कर रहे हैं कि हम आगे कुछ बड़ा कर सकें। नाज़रीन, मेरे साथ हैं सलीम रांझा साहब। रांझा साहब को हम एक अहम इदारे के चीफ़ एडवाइज़र के तौर पे जानते हैं, और इसी हवाले से ये बात करेंगे। रांझा साहब, ये प्रोग्राम जो है कितनी मदद देगा खुशहाली में नौजवानों के लिए, पाकिस्तान के लिए, वज़ीर आज़म के विज़न के लिए? पाकिस्तान के अंदर यंग लोग हैं, अंग्रेज़ी जानते हैं और अपनी स्किल जानते हैं। अगर इन दोनों चीज़ों को, वो सब चीज़ों को इकट्ठा कर लें तो वो कुछ हो सकता है जो दुनिया में बहुत कम लोगों ने किया है। पाकिस्तान ऑलरेडी 4th लार्जेस्ट नेशन है ऑन फ्रीलांसिंग। ये सारे लोग घरों पे बैठ के टेक्नोलॉजी के ज़रिए, अपने फ़ोनों के ज़रिए बड़े एक्टिव हैं, सोशल मीडिया के ऊपर रोज़गार कमा सकते हैं। यहाँ से बहुत से लोग हैं जो 5-5, 6-6 लाख
रुपया कमा रहे हैं घरों पे बैठ के। अवेयरनेस जो है जितने नौजवान अब इस फील्ड में हैं या लोग फील्ड में हैं, अगर अवेयरनेस बहुत ज़्यादा हो तो तादाद बढ़ सकती है। इमेजिन कीजिए 6 लाख लोग, 6 लाख इस तरह के नौजवान अगर बारोज़गार हो जाएं तो देखिएगा क्या होता है। नाज़रीन, मेरे साथ है सदफ़ फरहान। सदफ़, आप मुझे इस प्रोग्राम के हवाले से कुछ बताएं और अपना आइडिया क्या था आपका, आप क्या कर रहे हैं? मेरा जो है टेप्टा के हवाले से अगर मैं देखूं तो टेप्टा ने औरतों को जो है वो बहुत सपोर्ट किया है। जैसे कि मेरा अब इस वक्त बहुत बड़ा सैलून है, मुझे मतलब इतना सपोर्ट किया है, यानी कि इस हवाले से अगर देखा जाए तो इनको चाहिए कि फ़ीमेल्स को जो है ये आगाही दें, ताकि ये सोशल मीडिया के थ्रू और न्यूज़पेपर के थ्रू, यानी कि ये इनको दूर पाकिस्तान तक, मतलब पूरे पाकिस्तान में जो है ये अवेयरनेस होनी चाहिए, ताकि जो है वो औरतों को मज़ीद जो है इस मामले में जानने का मौका मिले और वो अपने घर बैठे जो हैं वो अपना बरसरे रोज़गार जो है वो कमा सकें। और जो है वो माशाल्लाह से इन्होंने इतना सपोर्ट किया कि पूरे मुल्क में जो है वो औरतों के हवाले से इनको उनके हकूक़ भी मिले और इनको इनका बरसरे रोज़गार भी मिला इसी के ही निस्बत से। नाज़रीन, मेरे साथ हैं सआदत एजाज साहब, टेप्टा के डायरेक्टर हैं। ये जितने भी प्रोग्राम हो रहे हैं खुशहाल पाकिस्तान के, हुनरमंद पाकिस्तान के, कामयाब नौजवान के, उनमें टेप्टा का बड़ा अहम रोल है। क्या किरदार है जी टेप्टा का इसमें, जो वज़ीर आज़म का विज़न है जिसके लिए सब नौजवान मिल के काम कर रहे हैं और पाकिस्तान के लोग? टेप्टा का पाकिस्तान की जो टेक्निकल बच्चे हैं, जो क्या कहते हैं, दुनिया में अगर आप देखें जो तरक्की हुई है वो जर्मनी ने, चाइना ने, जापान में वोकेशनल ट्रेनिंग करा के अपने नौजवानों को वहाँ से उन्होंने बूम लिया है। तो हमारे यहाँ भी जब तक क्या कहते हैं वोकेशनल ट्रेनिंग के ऊपर फोकस नहीं किया जाएगा उस वक्त तक हमारे यहाँ जो जितनी भी इंडस्ट्री को लोग चाहिए वहाँ पर इंजीनियर के साथ साथ वोकेशनल ट्रेनिंग जिसमें डिप्लोमा होल्डर्स हैं, बच्चे बच्चियाँ, जैसे ब्यूटी पार्लर, ये सब उनको ट्रेनिंग यहाँ पे मिल रही है और लाखों नौजवान यहाँ से तैयार हो रहे हैं और इनकी इंटरनेशनल जो डिमांड है वो बढ़ती जा रही है। और हमारे साथ टेप्टा के साथ अभी 2 यूरोपियन कंट्रीज़ भी जो हैं वो जेवी कर रहे हैं, जिसमें हमारी सर्टिफिकेशन जो होगी टेप्टा की वो एक्सेप्टेबल होगी दूसरे मुल्कों के लिए। और सआदत साहब, वो 2 मुल्क कौन से हैं? और दूसरा मुझे ये बताएं कि अब तक टेप्टा नए जो शेड्यूल के साथ आया कितने लोगों को ट्रेनिंग दे चुका और इस साल में उसका टारगेट क्या है? जी, इसमें हमने जो क्या कहते हैं पिछले साल ये जब कोविड भी रहा तो ऑनलाइन ट्रेनिंग भी हमने कराई और काफ़ी सर्टिफिकेशन जो हैं वो ऑनलाइन कराई गई। ये पाकिस्तान का वाहिद इंस्टीट्यूट था जो वोकेशनल ट्रेनिंग के अंदर बच्चों को ऑनलाइन ट्रेनिंग दे रहा था, क्योंकि कोविड में आपको पता है सारे इंस्टीट्यूट बंद हो गए थे, वर्क फ्रॉम होम हो रहा था। तो उसमें भी हमने क्या कहते हैं हमारा इंस्टीट्यूट बंद नहीं हुआ और उसमें काम करता रहा। और जो यूरोप के 2 कंट्रीज़ हैं उनके साथ हमारी फ्रांस के साथ बात ही चल रही है, जिसमें क्या कहते हैं इंशाल्लाह हमारा उनके साथ जेवी हो जाएगा। और चाइना के साथ हमारा जेवी हो गया और वहाँ की यूनिवर्सिटीज़ जो हैं वो यहाँ के बच्चों को डिप्लोमा 1 साल का वहाँ पे भी कराएंगे और हम यहाँ पे भी कराएंगे, ताकि ये बच्चे जो हैं इंटरनेशनल लेवल के ऊपर ट्रेनिंग हासिल कर सकें और पाकिस्तान की इंडस्ट्री के अंदर जो है अपना रोल अदा कर सकें। हज़ारों मील का सफ़र पहले कदम से शुरू होता है। जब आप कामयाबी की तरफ सफ़र करते हैं तो सदम आसम अब्बासी जैसी ख़वातीन भी आपको मिलते हैं। सदफ़, आपने इस प्रोग्राम में कैसे एंट्री की और अब आप क्या कर रहे हैं और मुस्तकबिल में आपका क्या प्रोग्राम है? जी, मैंने अल्हम्दुलिल्लाह कोविड को एक ब्लेसिंग पाया और मैंने उसमें अपने आप को दिखाने के लिए कि मैं कुछ कर सकती हूँ, मैंने होम बेस्ड टेक अवे शुरू किया। और जो मेरा सक्सेस स्टोरी थी वो शुरू हुई मीडिया से, क्योंकि मेरे बच्चों ने मुझे हेल्प किया। उन्होंने मुझे फेसबुक पेज बना के दिया, इंस्टाग्राम पेज बनाया। और आपको पता है कि अब तो लेटेस्ट पावर जो है जिससे मीडिया चलता है वो है सारी की सारी सोशल मीडिया। और it helped me so much and my business flourished in those 2 years so rapidly कि अल्हम्दुलिल्लाह I am opening up my cafe soon now। और माशाल्लाह with that you know I became a part of the chamber and मुझे अमेरिकन एम्बेसी से एक स्कॉलरशिप मिली जो मैंने वो अवेल की। तो अल्लाह हैज़ बिन वेरी काइंड एंड आई थिंक जब आप सोशल मीडिया पे चले जाते हैं और आप बड़े लोगों से कनेक्ट हो जाते हैं, यू गेट कनेक्टेड टू सो मेनी डिफरेंट फोरम्स, जिससे आपको सक्सेस मिलती है, जिससे आपको
ریکگنیشن ملتی ہے جس سے آپ کو زیادہ سے زیادہ لوگ پہچانتے ہیں. صدف مجھے یہ بتائیں کہ یہ جتنی بھی کامیابی ہیں جو آپ نے حاصل کی، یقیناً ایک پروگرام شروع ہوا ہے، ٹیپٹا اس میں آیا، وزیر اعظم کا ویژن ہے، حکومت کی کاوش ہے، کریڈٹ کس کو دے رہے ہیں؟ میں تو جی کہتی ہوں کہ سب سے پہلے کریڈٹ انسان جو ہے نا اپنی ہمت کو دے، کیونکہ عورت جب یا مرد یا جو بھی جب آپ اپنے آپ کو ریکگنائز کر لیتے ہیں کہ آپ نے زندگی میں کچھ حاصل کرنا ہے تو اللہ پھر رستے بھی کھولتا رہتا ہے. اور پھر میں کہتی ہوں دا گورنمنٹ از ڈوئنگ امیزنگ. وہ ہمیں اتنے اپرچونیٹیز دے رہی ہے کہ اگر ہم ان کو اویل کرتے جائیں. ہماری یہ ٹریننگ سینٹرز ٹیفٹا ٹائپ جو ہیں وہ عورتوں کو دن رات بتا رہی ہیں طریقہ کہ کس طریقے سے انہیں اپنا بزنس رن کرنا ہے. اور میں کہتی ہوں کہ اگر ہم یہ اپرچونیٹیز اویل کرتے جائیں اور اگر ہم اس ایک لہر میں چلتے جائیں تو ہم بڑے آگے تک جا سکتے ہیں. ناظرین میرے ساتھ ہیں اختر عباس بھروانا صاحب، ڈی جی ہیں ٹیپٹا کے. ڈی جی صاحب جب ہم آپ سے بات کریں ٹیپٹا کے بارے میں اور حکومت کے ویژن کے مطابق ٹیپٹا کام کر رہا ہے تو فوکس کیا ہے آپ کا کہ اس سال میں مزید کتنے لوگوں کو آپ ٹرین کر رہے ہیں؟ میں سر آپ کو عرض کرتا ہوں کہ پرائم منسٹر صاحب کی جو پہلی سپیچ تھی نا اس میں پی ایم صاحب کا فوکس تھا کہ ہم نے ٹیکنیکل ایجوکیشن جو ہے نا اپنی یوتھ کو دینی ہے. تو اس چیز کو سامنے رکھتے ہوئے چیف منسٹر پنجاب نے ایک چیف منسٹر ہنرمند نوجوان پروگرام شروع کیا تھا جس سے ہم نے اپنی اینول کیپیسٹی کو ڈبل کیا ہے. اور اس سے ہم اپنی شام کو وقت جو ہمارے لیبز خالی ہوتی تھیں ہم نے ان کو یوٹیلائز کیا ہے، اسی سیٹ اپ میں اپنی کیپیسٹی کو ڈبل کیا ہے. اس سے وہ بچے ایک سکل لے کے اپنا بزنس بھی کر رہے ہیں اور جابس بھی کر رہے ہیں. یعنی یہ جو آپ کا ادارہ ہے وہ اسکالرشپ دیتا ہے، کو فیس لیتا ہے یا پھر اسکالرشپ آپ کی طرف سے دیے جاتے ہیں؟ کتنے کورس ہوتے ہیں، مدت کتنی؟ اس میں اسکالرشپ تو کوئی نہیں دیا جاتا لیکن اس میں فیس بھی نہیں لی جاتی. یہ جو چیف منسٹر ہنرمند نوجوان پروگرام تھا دیٹ واز فری آف کاسٹ اور اس کی جو پروجیکٹ کی لاگت تھی وہ 1500 ملین تھی، یعنی کہ 1.5 ارب کا یہ پروجیکٹ تھا. تو اس میں یہ فری آف کاسٹ نا ایک یوتھ کو ٹریننگ دی گئی تھی. اور اس میں ہمارے جو پروگرامز ٹیپٹا کے ہوتے ہیں وہ 3 مہینے سے لے کے 36 مہینے تک کے ڈفرینٹ پروگرامز ہوتے ہیں. اور ان کی جو ہمارا 3 سال والا پروگرام ہے اسے کہتے ہیں ڈپلوما آف ایسوسیٹ انجینئرنگ، دیٹ از ایکویولنٹ ٹو FSc. اس کے بعد بچے BSc انجینئرنگ بھی کر سکتے ہیں اور فوراً جاب بھی کر سکتے ہیں اور اپنا بزنس بھی کر سکتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے. میرے ساتھ ہیں نتاشا محمود. نتاشا آپ اس پروگرام سے جڑے، اس ہنرمند جو پاکستان سے، خوشحال پاکستان سے، کتنی آپ کی کنٹریبیوشن رہی ہے اور کامیابی کتنی ہوئی؟ سو میں ایک فائنینشیل ٹرینر ہوں اور خواتین کو جو ہے وہ کیسے آپ نے اپنے فائنانسز مینیج کرنے ہیں، بک کیپنگ کیسے کرنی ہے، اگر آپ بزنس کر رہے ہیں گھر سے اس کو آپ نے کیسے مینیج کرنا ہے. اس چیز کا علم بہت کم ہوتا ہے خواتین کے پاس اسپیشلی کیونکہ دے آر ناٹ اے پارٹ آف دا اکنامک سائیکل. تو وہ ان کو امپاور کرنا، ڈیجیٹلی امپاور کرنا، اسپیشلی پینڈیمک کے ٹائم میں بہت ساری خواتین نے گھر سے کاروبار اسٹارٹ کیے بٹ ان کو علم نہیں تھا کہ کیسے اپنے فائنانسز کو مینیج کرنا ہے. جب نوجوانوں کا کہا جاتا ہے تو زیادہ تر آبادی کے دیکھا جاتا ہے کہ کون زیادہ تر جو ہے وہ اس فائنینشیل سرکل کے اندر فال کر رہے ہیں. بٹ یوزلی آبویسلی جن کو علم تو آپ کسی عمر میں بھی سیکھ سکتے ہیں، چاہے آپ 25 to 30 کی ایج بریکٹ میں ہیں یا ایون بیونڈ دیٹ ایز ویل. زارا آپ نے پروگرام کو اڈاپٹ بھی کیا، اس پروگرام کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ آپ کے تجربات کیا ہیں کہ آج کا نوجوان کس طرح پارٹیسپیٹ کر رہا ہے اس کامیابی میں؟ ایک یہ بہت ہی اچھا پلیٹ فارم ہے ایسے لوگوں کے لیے کہ وہ اپنے جو بھی ان کے اندر ٹیلنٹ ہے اس کو یوز کرتے ہوئے اپنے لیے وہ انکم جنریٹ کر سکتے ہیں. تو آئی تھنک اٹس این امیزنگ انیشیٹو. آپ سمجھتے ہیں کہ جب اس طرح کے ادارے کاوش کریں ٹیپٹا جیسے اور خود آپ اپنا بزنس کریں تو وہ جاب سے زیادہ بیسٹ نہیں ہے؟ جی میں سمجھتی ہوں کہ اگر آپ اپنا بزنس کر رہے ہیں تو وہ ڈیفینیٹلی ایک جاب سے زیادہ بہتر ہوتا ہے کیونکہ ایک تو آپ ایک حساب سے آپ کو اپنی خود کی جو صلاحیت ہے اس کو بھی ایکسپلور کرنے کا موقع ملتا ہے. اور جیسے اب جاب مارکیٹ بہت ہی زیادہ سیچوریٹ ہو چکی ہے تو آئی تھنک اس طرح کے جو بھی انیشیٹیوز ہیں وہ اسپیشلی اسٹوڈنٹس کے لیے یا جو نیو جنریشن ہے ان کے لیے بہت اچھے ہیں کہ اگر آپ کو جاب نہیں مل رہی ہے تو وائی ڈونٹ یو ایکسپلور یور اون ٹیلنٹس. اور ٹیفٹا آئی تھنک دے آر پلئنگ این امیزنگ رول ان دس. آپ کو یہ پروگرام کیسا لگ رہا ہے ہنرمند پاکستان وزیر اعظم؟ بہت اچھا رسپانس تھا. ہمارے پاس پارٹیسپینسی فرام آل اوور پنجاب، چھوٹے چھوٹے ڈسٹرکٹ سے لے کے بڑے بڑے ڈسٹرکٹ. سو اٹ واز ریئلی نائس ٹو سی دیئر پارٹیسپیشن. بہت اچھا لگا کہ اتنے رورل ایریاز کی جو وومنز ہیں وہ اتنا اپنے آپ کو لے کے آگے بڑھ رہی ہیں
اور بہت اچھا مطلب بہت اچھا رسپانس ملا. سب نے بہت ایکولی پارٹیسپیٹ کیا چیزوں میں. علی سلیمان صاحب میرے ساتھ موجود ہیں، چیئرمین ٹیفٹا. چیئرمین صاحب، یہ جو اتنا بڑا ایونٹ ہو گیا، وزیر اعظم کے ویژن کے مطابق آپ نے اس پہ بہت کام بھی کیا، ہزاروں کی تعداد میں ہنرمند بھی دے دیے. ٹاسک کیا ہوگا مزید آنے والے سال میں؟ کتنے لوگوں کو ٹرین کرنا ہے اور اس کے فوائد کتنے ہوں گے نوجوانوں کے ساتھ ساتھ ملک کو؟ دیکھیں، جو ہم نے ٹیفٹا کا ویژن 2023 بنایا پرائم منسٹر کے ویژن کے تحت، وہ یہی تھا کہ اب ہمیں اپنے یوتھ کو کوالٹی ڈیمانڈ ڈریون سکلز دینے ود اکنامک اپرچونیٹیز. فیس بک کے ساتھ جو ہمارا 2 سال پہلے کولیبریشن ہوئی تھی، اس کے تحت 3000 اسٹوڈنٹس جو ہیں ان کو ہم نے فیس بک کے ساتھ مل کے ٹرین کرنا تھا، اور ویمن ہماری جو خواتین ہیں رورل ایریاز کی، اور ان کو سکھانا تھا کہ وہ پیسے کس طرح کما سکتی ہیں فیس بک کے اوپر جا کے اپنے بزنسز کے لیے. اس کو ہم 2 سال میں آج کمپلیٹ کر رہے ہیں 3000 اسٹوڈنٹس کو، اور آج فیس بک جو ہے وہ انشاءاللہ 10,000 اور اسٹوڈنٹس کا اعلان کرے گا، جو کہ ٹیفٹا کی خواتین ہیں اور جو مرد ہیں ان کو ڈیجیٹل سکلز دیے جائیں گے آن دیز بیسکلی سوشل پلیٹ فارمز. چیئرمین صاحب، کتنے ٹریڈ ہیں آپ کے پاس؟ ٹیفٹا کے بیسکلی 20 سیکٹرز آف دی اکانومی کے اندر 250 پلس ٹریڈز کے اندر ہماری ٹریننگز ہوتی ہیں، جس میں ٹیکنیکل ایجوکیشن میں DAE ہوتا ہے، ووکیشنل کے اندر ہمارے جو ہے 250 پلس اپنا کورسز ہوتے ہیں، اینڈ ای لرننگ کے اندر ہم نے جو پچھلے 1 سال میں شروع کی تھی 5 سے اپنا 7 جو ہے وہ کورسز ہم کروا رہے ہیں، اور انشاءاللہ 25 اور نئے آرٹیفیشیل انٹیلیجنس، روبوٹکس، سائبر سیکیورٹی کے اندر کورسز ہم شروع کرانے جا رہے ہیں. چیئرمین صاحب، بہت سارے نوجوان آپ کو فالو کرتے ہیں، میں چاہتا ہوں ایک میسج ہو جائے آپ کا ان نوجوانوں کے لیے جو ابھی تک آپ کے پاس نہیں پہنچے. یہ بیسکلی بہت بڑی آپ لوگوں کے لیے اپرچونٹی ہے کہ آپ سکلز لیں، سرٹیفیکیشنز لیں، 3 مہینے کے کورسز 6 months یہ، اور آپ کو 60 to 70% جو جاب امپلائمنٹ ہے وہ کنفرمڈ ہے. یہ اپنے انٹرپرینورشپ، اپنا بزنس شروع کرنا ہے. ٹیفٹا پنجاب کے ساتھ آ کے اگر آپ یہ آن لائن کورسز بھی کرتے ہیں تو آپ $300 پلس پر منتھ جو ہے وہ کما سکتے ہیں، زیادہ بھی کما سکتے ہیں. تو آئیں، ٹیفٹا کا حصہ بنیں، ہماری ویب سائٹ کے اوپر جائیں ٹیفٹا پنجاب کے اوپر، اینڈ وہاں ساری ڈیٹیلز ہیں، اینڈ یو ول بیسکلی آپ کو بہت فائدہ ہوگا اس کا. ناظرین، میرے ساتھ ہیں سبین ابدال، ایک کامیاب خاتون جس نے اس بزنس کو دیکھا. ٹیفٹا کے ساتھ بڑی ان کی کنٹریبیوشن. سبین، ایک کامیاب نوجوان، خاتون مرد دونوں، کیا ضروری ہوتا ہے اس کے لیے ٹریننگ کے ساتھ ساتھ؟ میرے خیال سے کہ آج کل کے اس میں ڈیجیٹل مارکیٹنگ کا بہت ایک امپیکٹ ہو گیا ہے. جس طرح فیس بک ہے، انسٹاگرام ہے، اس کے تھرو آج کل آپ کسی بھی کمرے میں بیٹھ کے اپنا بزنس گلوبلی ایک گلوبل لیول پہ کر سکتے ہیں، جس میں آپ کو دنیا کے ہر شہر، ہر ملک سے لوگ آپ کا پروڈکٹ خرید سکتے ہیں. کرونا کی وجہ سے تو اب ویسے ہی آن لائن شاپنگ ہو رہی ہے، تو میں کہوں گی فیس بک، انسٹاگرام کا بہت ایک بڑا امپیکٹ ہوا ہے. سبین، کچھ نوجوانوں کو تو میسج ملا، قرضے ملے، بہت سارے نوجوانوں کو ابھی بھی اویئر کرنا ہے. آپ سمجھتے ہیں کہ ایک نوجوان جب قرضہ لے لیتا ہے، اچھا کام ہو، وہ واپس بھی کر سکتا ہے؟ آسان شرائط ہیں، حکومت نے یہ سب کچھ آسانیاں پیدا کی ہیں. جی بالکل. آج کل تو میرے خیال سے حکومت کی طرف سے نوجوانوں کے لیے بہت ایک ہیلپ آ گئی ہے. خاص طور سے عورتوں کے لیے 20-25% وہ ان کو ہیلپ یوں کر رہے ہیں، جس سے یہ جو عورتیں جن کے پاس اتنی فیسلٹیز نہیں ہیں وہ لون لے کے اپنا بزنس آگے بڑھا سکتی ہیں. اینڈ آئی ایم ویری شیور کہ وہ اس طرح کامیاب ہوں گی کہ وہ واپس ریٹرن بھی کر سکتی ہیں. 25% کی جو ریشو رکھی گئی ہے خواتین کے لیے، یہ بہت اچھی بات ہے. اور آپ یہ دیکھیں کہ ابھی 2% بھی خواتین ایسی ہیں نہیں ہیں جو مطلب اس قرضے کے لیے بھی جنہوں نے اس قرضے کو اویل کیا ہو. تو میری یہ درخواست ہے کہ زیادہ سے زیادہ خواتین جو ہیں وہ امپاورمنٹ ہوں، ان کو امپاورمنٹ ملے اور وہ پاکستان کی ترقی میں ایک اچھی کارگر ثابت ہوں. میں آلریڈی بزنس وومین ہوں اور 110 گرلز کو بزنس کے حوالے سے سپورٹ کر رہی ہوں. وہ گرلز جو ود آؤٹ انویسٹمنٹ ورک کرنا چاہتی ہیں، میں ان کو سپورٹ کرتی ہوں، سکھاتی ہوں، بتاتی ہوں اور وہ آگے بڑھتی ہیں. اب الحمدللہ میرے پاس 200 ورکرز ایسی ہیں جو ود آؤٹ انویسٹمنٹ میرے پاس کام کر رہی ہیں. تھینک یو سو مچ. جی بہت شکریہ. پریزیڈنٹ صاحب نے ہمیں گفٹ دیا ہے، ترقی سے نوازا ہے، اور یہ بزنس میں مطلب کہ ہم نے ٹیفٹا سے ہی کورسز کیے ہوئے ہیں اور اسی لیے ہم اتنے ترقی یافتہ لوگوں میں شامل ہوئے ہیں.
मेरा नाम नाजिया रिचर्डसन है, मैं लाहौर टाउनशिप से हूँ और टाउनशिप टेवटा की स्टूडेंट हूँ और मेरे पास कोई स्किल नहीं था, लेकिन टेवटा ने मुझे बहुत से स्किल्स दिए और मैंने बहुत यहाँ से स्किल्स लिए हैं और आगे भी बहुत ज़्यादा स्टूडेंट्स को ट्रेन कर रही हूँ। मैं एक ब्यूटिशियन हूँ और मैंने तकरीबन 50 के करीब कॉलेज में ट्रेन किया है गर्ल्स को और अपने सलोन पे भी ट्रेनिंग दे रही हूँ जस्ट टेवटा के थ्रू। टेवटा के वसीले से आज मैं दूसरों को भी ट्रेन कर रही हूँ। मैं टेप्टा को और प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान को और स्पेशली अपनी प्रिंसिपल मैम बुशरा अंजुम को थैंक यू सो मच कहना चाहती हूँ कि उन्होंने हमें एक इतना अच्छा प्लेटफॉर्म प्रोवाइड किया जहाँ पे हमने अपना काम शोकेस करवाया है और आज हम एक इंडिपेंडेंट वुमेन्स हैं। मैसेज यही है कि जब आप अपने घर से बाहर आकर एजुकेशन के साथ, जदीद अलूम के साथ, इक्विपमेंट के साथ, इदारों के साथ, वज़ीर आज़म के विजन के साथ और नौजवानों के हुनर के साथ आगे बढ़ेंगे तो वो पाकिस्तान बन पाएगा जो कायद आज़म का पाकिस्तान है, जो हज़रत अल्लामा इकबाल का पाकिस्तान है, या जिसकी ख्वाहिश वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान करते हैं। ये कामयाबी तभी होगी जब ये 52% आबादी जो ख़वातीन की है, नौजवानों की जो 63% से अबव आबादी है, आगे बढ़कर अपनी ज़िम्मेदारियों का एहसास करेगी। आएँ, आज पूरी कौम, पूरे इदारे, पूरी हुकूमत आपके साथ है। कदम बढ़ाओ क्योंकि हज़ारों मील का सफ़र पहले कदम से शुरू होता है। इसी ख्वाहिश के साथ अस्मत आशवानी को दीजिए इजाज़त। बहुत जल्द आपसे दोबारा मुलाकात होगी। अल्लाह निगहबान।